बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रावण और उसके साथी लाशों के हथियार उठाने गए थे, मगर मालूम नहीं वो किस तरह मारे गए। मोबी ने कहा, अयूबी के कैंप में मेरी और रावण की मुलाकात अचानक हो गई थी। उसने कहा था कि मुझे यूं नजर आ रहा है कि यीशु मसीह को हमारी कामयाबी मंजूर है, वरना हम इसी तरह खिलाफ तवक्को ना मिलते। आज हमारी मुलाकात बिल्कुल खिलाफ तवक्को हो गई है, लेकिन मैं ये नहीं कहूंगी कि यीशु मसीह को हमारी कामयाबी मंजूर है। खुदाई यीशु मसीह हमसे नाराज मालूम होता है। हमने जिस काम में हाथ डाला वो चौपट हुआ। बहिरे रूम में हमारी फौज को शिकस्त हुई और मिस्र में हमारी दोस्त सूडानी फौज को शिकस्त हुई। इधर रावण और क्रिस्टोफर जैसे दलेर और काबिल आदमी और उनके इतने अच्छे साथी मारे गए। मालूम नहीं हमारा क्या अंजाम होगा। बालियान ने कहा, हमारे जीते जी तुम्हें कोई हाथ नहीं लगा सकता। मेरे शेरों का कमाल तुमने देख लिया है। जिस वक्त कैदियों का काफिला लाशों के पास टीलों में रुका था, उस वक्त साहिल पर सुल्तान अयूबी की फौज के कैंप में 3 आदमी दाखिल हुए। वो इटली की जबान बोल रहे थे। उनका लिबास भी इटली के देहातियों जैसा था। उनकी जबान कोई नहीं समझता था। इटली के जंगी कैदियों से मालूम किया गया। उन्होंने बताया कि ये इटली से आए हैं और अपनी लड़कियों को ढूंढते फिर रहे हैं। ये यहाँ के सालार से मिलना चाहते हैं। उन्हें बहाउद्दीन शद्दाद के पास पहुंचा दिया गया। सलाहुद्दीन अयूबी की गैर हाजिरी में शद्दाद कैंप कमांडर था। इटली का एक जंगी कैदी बुलाया गया। वो मिस्र की जबान भी जानता था। उसकी विसातत से इन आदमियों के साथ बातें हुई। इन 3 आदमियों में एक उधेड़ उम्र था और 2 जवान थे। तीनों ने एक ही जैसी बात सुनाई। तीनों की एक एक जवान बहन को सलीबी फौजी उनके घरों से उठा लाए थे। उन्हें किसी ने बताया था कि वो लड़कियां मुसलमानों के कैंप में पहुंच गई हैं। ये अपनी बहनों की तलाश में आए हैं। उन्हें बताया गया था कि यहाँ 7 लड़कियां आई थीं। उन्होंने यही कहानी सुनाई थी, मगर 7 जासूस निकली। इन तीनों ने कहा कि हमारी बहनों का जासूसी के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। हम तो गरीब और मजलूम लोग हैं। किसी से कश्ती मांग कर इतनी दूर आए हैं। हम गरीबों की बहनें जासूसी की जुर्रत कैसे कर सकती हैं? हमें इन 7 लड़कियों का कुछ पता नहीं। मालूम नहीं वो कौन होंगी। हम तो अपनी बहनों को ढूंढ रहे हैं। शद्दाद ने बताया, हमारे पास और कोई लड़की नहीं। यहाँ 7 लड़कियां थीं, जिनमें से एक लापता हो गई थी और बाकी 6 को परसों सुबह यहाँ से रवाना कर दिया गया है। अगर उन्हें देखना चाहते हो तो कायरा चले जाओ। हमारा सुल्तान रहमदिल इंसान है, तुम्हें लड़कियां दिखा देगा। एक ने कहा, नहीं, हमारी बहनें जासूस नहीं, वो 7 कोई और होंगी। हमारी बहनें समंदर में डूब गई होंगी या हमारे ही फौजियों ने उन्हें अपने पास रखा हुआ होगा। बहाउद्दीन शद्दाद नेक खसलत इंसान था। उसने उन देहातियों की मजलूमियत से मुतासिर होकर उनकी खातिर तवाज़ो की और उन्हें इज्जत से रुखसत किया। अगर वहाँ अली बिन सुफियान होता तो इन तीनों को इतनी आसानी से ना जाने देता। उसकी सुराख रसान नजरें भांप लेती कि ये तीनों झूठ बोल रहे हैं। सो तीनों चले गए। किसी ने भी न देखा कि वो कहाँ गए हैं। वो चलते ही चले गए और शाम तक चलते ही रहे। कैंप से दूर कहाँ कोई खतरा ना था, वो चट्टानों के अंदर चले गए। वहाँ इन जैसे 18 आदमी बैठे उनका इंतजार कर रहे थे। इन तीनों में जो उधेड़ उम्र था वो मैग्ना नामारियूस था। ये सलीबियों की वो कमांडो पार्टी थी जिसे लड़कियों को आजाद कराने और अगर मुमकिन हो सके तो सुल्तान अयूबी को कत्ल करने का मिशन दिया गया था। इन तीनों ने कैंप से कुछ और जरूरी मालूमात भी हासिल कर ली थी। ये भी मालूम कर लिया था कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी यहाँ नहीं, काहिरा में हैं। शद्दाद के साथ बातें करते जहां उन्हें ये मालूम हो गया था कि लड़कियां कायरा को रवाना कर दी गई हैं।
وہاں انہوں نے یہ بھی معلوم کر لیا تھا کہ ان کے ساتھ 5 مرد قیدی بھی ہیں۔ یہ پارٹی ایک بڑی کشتی میں آئی تھی۔ انہوں نے کشتی ساحل پر ایک ایسی جگہ پر باندھ دی تھی جہاں سمندر چٹان کو کاٹ کر اندر تک گیا ہوا تھا۔ ان لوگوں کو اب قاہرہ کے لیے روانہ ہونا تھا، مگر سواری نہیں تھی۔ یہ 3 آدمی جو کیمپ میں گئے تھے یہ بھی دیکھ آئے تھے کہ اس فوج کے گھوڑے اور اونٹ کہاں بندھے ہوئے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی دیکھا تھا کہ کیمپ سے جانور چوری کرنا آسان نہیں۔ 21 گھوڑے یا اونٹ چوری نہیں کیے جا سکتے تھے۔ ابھی سورج طلوع ہونے میں بہت دیر تھی۔ وہ پیدل ہی چل پڑے۔ اگر انہیں سواری مل جاتی تو وہ قیدیوں کو راستے میں ہی جا لینے کی کوشش کرتے۔ اب وہ یہ سوچ کر پیدل چلے کہ قاہرہ میں جا کر قیدیوں کو چھڑانے کی کوشش کریں گے۔ سب جانتے تھے کہ یہ زندگی اور موت کی مہم ہے۔ صلیبی فوج کے سربراہوں اور شاہوں نے انہیں کامیابی کی صورت میں جو انعام دینے کا وعدہ کیا تھا وہ اتنا زیادہ تھا کہ کوئی کام کیے بغیر اپنے کنبوں سمیت ساری عمر آرام اور بے فکری کی زندگی بسر کر سکتے تھے۔ میگنا ناماریوس کو جیل خانے سے لایا گیا تھا۔ اسے ڈاکہ زنی کے جرم میں 30 سال سزائے قید دی گئی تھی۔ اس کے ساتھ 2 اور قیدی تھے جن میں ایک کی سزا 24 سال اور دوسرے کی 27 سال تھی۔ اس زمانے میں قید خانے قصاب خانے ہوتے تھے۔ مجرم کو انسان نہیں سمجھا جاتا تھا۔ بڑی ظالمانہ مشقت لی جاتی اور مویشیوں کی طرح کھانے کو بیکار خوراک دی جاتی تھی۔ قیدی رات کو بھی آرام نہیں کر سکتے تھے۔ ایسی قید سے موت بہتر تھی۔ ان تینوں کو انعام کے علاوہ سزا معاف کرنے کا وعدہ کیا گیا تھا۔ صلیب پر حلف لے کر انہیں اس پارٹی میں شامل کیا گیا تھا۔ جس پادری نے ان سے حلف لیا تھا اس نے انہیں بتایا تھا کہ وہ جتنے مسلمانوں کو قتل کریں گے اس سے 10 گنا ان کے گناہ بخشے جائیں گے، اور اگر انہوں نے صلاح الدین ایوبی کو قتل کیا تو ان کے تمام گناہ بخش دیے جائیں گے، اور اگلے جہاں خدائے یسوع مسیح انہیں جنت میں جگہ دیں گے۔ یہ معلوم نہیں کہ یہ تینوں قید خانے کے جہنم سے آزاد ہونے کے لیے موت کی اس مہم میں شامل ہوئے تھے، یا اگلے جہاں جنت میں داخل ہونے کے لیے، یا انعام کا لالچ انہیں لے آیا تھا، یا وہ نفرت جو ان کے دلوں میں مسلمانوں کے خلاف ڈالی گئی تھی۔ بہرحال وہ عزم کے پختہ معلوم ہوتے تھے، اور ان کا جوش و خروش بتا رہا تھا کہ وہ کچھ کر کے ہی مصر سے نکلیں گے یا جانیں قربان کر دیں گے۔ باقی 18 تو فوج کے منتخب آدمی تھے۔ انہوں نے جلتے ہوئے جہازوں سے جانیں بچائی تھیں اور بڑی مشکل سے واپس گئے تھے۔ یہ مسلمانوں سے اس ذلت آمیز شکست کا انتقام لینا چاہتے تھے۔ انعام کا لالچ تو تھا ہی، یہی جذبہ تھا جس کے جوش و خروش سے وہ اندیکھی منزل کی سمت پیدل ہی چل پڑے۔ دوپہر کے وقت ایک گھڑ سوار صلاح الدین ایوبی کے ہیڈ کوارٹر کے سامنے جا رکا۔ گھوڑے کا پسینہ پھوٹ رہا تھا اور سوار کے منہ سے تھکن کے مارے بات نہیں نکل رہی تھی۔ وہ گھوڑے سے اترا تو گھوڑے کا سارا جسم بڑی زور سے کانپا۔ گھوڑا گر پڑا اور مر گیا۔ سوار نے اسے آرام دیے بغیر اور پانی پلائے بغیر ساری رات اور آدھا دن مسلسل دوڑایا تھا۔ سلطان ایوبی کے محافظوں نے سوار کو گھیرے میں لے لیا، اسے پانی پلایا، اور جب وہ بات کرنے کے قابل ہوا تو اس نے کہا کہ کسی سالار یا کماندار سے ملا دو۔ سلطان ایوبی خود ہی باہر آ گیا تھا۔ سوار اسے دیکھ کر اٹھا اور سلام کر کے کہا، سلطان کا اقبال بلند ہو، بری خبر لایا ہوں۔ سلطان ایوبی اسے اندر لے گیا اور کہا، خبر جلدی سناؤ۔ قیدی لڑکیاں بھاگ گئی ہیں، ہمارا پورا دستہ مارا گیا ہے، میں اکیلا بچ کر نکلا ہوں۔ مجھے یہ معلوم نہیں کہ حملہ آور کون تھے۔ ہم مشعلوں کی روشنی میں اور وہ اندھیرے میں تھے۔ اندھیرے سے تیر آئے اور میرے تمام ساتھی ختم ہو گئے۔ یہ قیدیوں کے محافظوں کے دستے کا وہ آدمی تھا جو اندھیرے میں غائب ہو گیا تھا،
और सूडानियों का घोड़ा खोल कर भाग आया था। उसने घोड़े को बिना रोके सरपट दौड़ाया था और इतना तवील सफर आधे से भी थोड़े वक्त में तय कर लिया था। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने अली बिन सुफियान और फौज के एक नायब सालार को बुलाया। वो आए तो इस आदमी से कहा कि वो अब सारी बात सुनाए। उसने कैंप से रवानगी के वक्त से बात शुरू और अपने कमांडर के मुतालिक बताया कि वो एक कैदी लड़की के साथ दिल बहलाता रहा और कैदियों से लापरवाह हो गया। फिर रास्ते में जो कुछ होता रहा और आखिर में जो कुछ हुआ उसने सुना दिया, मगर वो ये न बता सका कि हमला आवर कौन थे। सुल्तान अयूबी ने अली बिन सुफियान और नायब सालार से कहा, इसका मतलब ये है कि सलीबी छापामार मिस्र के अंदर मौजूद हैं। अली बिन सुफियान ने कहा, हो सकता है ये सहराई डाकू भी हो सकते हैं। इतनी खूबसूरत लड़कियां डाकुओं के लिए बहुत बड़ी कशिश थी। सुल्तान अयूबी ने कहा, तुमने इसकी बात गौर से नहीं सुनी? उसने कहा कि मर्द कैदी लाशों के हथियार उठा लाए थे और महाफिजों को कत्ल करने लगे थे। महाफिजों में से 2 ने उन्हें तीरों से हलाक कर दिया। इसके बाद उन पर हमला हुआ। इससे यही जाहिर होता है सलीबी छापामार उनके ताकुब में थे। नायब ने कहा, वो कोई भी थे सुल्तान मोहतरम, फौरी तौर पर करने वाला काम यह है कि इस अस्करी को रहनुमाई के लिए साथ भेजा जाए और कम से कम 20 घुड़सवार जो तेज रफ्तार हों ताकुब के लिए भेजे जाएं। ये बात की बात है कि वो कौन थे। अली बिन सुफियान ने कहा, मैं अपने एक नायब को साथ भेजूंगा। सुल्तान अयूबी ने कहा, इस अस्करी को खाना खिलाओ, उसे थोड़ी देर आराम कर लेने दो। इतनी देर में 20 सवार तैयार करो और ताकुब में रवाना कर दो। अगर जरूरत समझो तो ज्यादा सवार भी बेच दो। महाफिज ने कहा, मैंने जहाँ घोड़ा खोला था वहाँ 8 घोड़े बंधे हुए थे। वहाँ कोई इंसान नहीं था। हमला आवर वही हो सकते हैं। अगर घोड़े 8 तो वो भी 8 ही होंगे। छापा मारों की तादाद ज्यादा नहीं हो सकती। नायब सालार ने कहा, हम इंशाल्लाह उन्हें पकड़ लेंगे। ये बात याद रखो कि वो छापा मार हैं। सुल्तान अयूबी ने कहा, लड़कियां जासूस हैं। अगर तुम एक जासूस या छापामार को पकड़ लो तो समझ लो कि तुमने दुश्मन के 200 अस्करी पकड़ लिए हैं। मैं एक जासूस को हलाक करने के लिए दुश्मन के 200 अस्करियों को छोड़ सकता हूँ। एक औरत किसी का कुछ नहीं बिगाड़ सकती, मगर एक जासूस और तखरीबकार औरत अकेली पूरे मुल्क का बेड़ा गर्क कर सकती है। ये लड़कियां बेहद खतरनाक हैं। अगर वो मिस्र के अंदर रह गईं तो तुम्हारा पूरे का पूरा लश्कर बेकार हो जाएगा। एक जासूस या जासूसा को पकड़ने या जान से मारने के लिए अपने 100 सिपाही कुर्बान कर दो। ये सौदा फिर भी सस्ता है। छापामार अगर पकड़े जाएं तो मुझे परवाह नहीं। इन लड़कियों को हर कीमत पर पकड़ना है। जरूरत समझो तो तीरों से उन्हें हलाक कर दो। जिंदा निकल कर ना जाएं। 1 घंटे के अंदर अंदर 20 तेज रफ्तार सवार रवाना कर दिए गए। उसका रहनुमा ये महाफिज था और कमांडर अली बिन सुफियान का एक नायब जाहिदीन था। इन सवारों में फखरुल मिस्री को अली बिन सुफियान ने खास तौर पर शामिल किया था। ये फखर की ख्वाहिश थी कि उसे बालियान के ताकुब के लिए भेजा जाए। ये तो ना अली बिन सुफियान को इल्म था ना फखरुल मिस्री को कि जिनके ताकुब में सवार जा रहे हैं वो बालियान, मोबी और उनके 6 वफादार साथी हैं। इधर से ये 20 सवार रवाना हुए जिनमें 21वां उनका कमांडर था। इनका हदफ लड़कियां थीं और उन्हें छुड़ा कर ले जाने वाले इधर से सलीबियों के 20 छापामार आ रहे थे जिनमें 21वां उनका कमांडर था। उनका भी हदफ यही लड़कियां थीं, मगर उनकी कमजोरी ये थी कि वो पैदल आ रहे थे। दोनों पार्टियों में से किसी को भी मालूम न था कि जिनके ताकुब में वो जा रहे हैं वो कहाँ हैं। सलीबियों की छापामार पार्टी अगले रोज सूरज गरूब होने से कुछ देर पहले
خاصا فاصلہ طے کر چکی تھی۔ راستہ اوپر چڑھ رہا تھا، وہ علاقہ نشیب و فراز کا تھا۔ یہ لوگ بلندی پر گئے تو انہیں دور ایک میدان میں، جہاں کھجور کے بہت سے درختوں کے ساتھ دوسری قسم کے درخت بھی تھے، بے شمار اونٹ کھڑے نظر آئے۔ انہیں بٹھا کر ان سے سامان اتارا جا رہا تھا۔ 12-14 گھوڑے بھی تھے، ان کے سوار فوجی معلوم ہوتے تھے، باقی تمام شتربان تھے۔ یہ 21 صلیبی رک گئے۔ انہوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، جیسے انہیں یقین نہ آ رہا ہو کہ وہ اونٹ اور گھوڑے ہیں۔ یہی ان کی ضرورت تھی۔ ان کے کمانڈر نے پارٹی کو روک لیا اور کہا، ہم سچے دل سے صلیب پر ہاتھ رکھ کر قسم کھا کر آئے ہیں۔ وہ دیکھو صلیب کا کرشمہ، یہ معجزہ ہے۔ خدا نے آسمان سے تمہارے لیے سواری بھیجی ہے۔ تم میں سے جس کے دل میں کسی بھی گناہ کا یا فرض سے کوتاہی کا یا جان بچا کر بھاگنے کا خیال ہے، وہ فوراً نکال دو۔ خدا کا بیٹا جو مظلوموں کا دوست اور ظالموں کا دشمن ہے، تمہاری مدد کے لیے آسمان سے اتر آیا ہے۔ سب کے چہروں پر تھکن کے جو آثار تھے وہ غائب ہو گئے اور چہروں پر رونق آ گئی۔ انہوں نے ابھی اس پہلو پر غور ہی نہیں کیا تھا کہ اتنے میں بے شمار اونٹوں اور گھوڑوں میں سے، جن کے ساتھ اتنے زیادہ فوجی اور شتربان ہیں، وہ اپنی ضرورت کے مطابق جانور کس طرح حاصل کریں گے۔ یہ 100 کے لگ بھگ اونٹوں کا قافلہ تھا جو محاذ پر فوج کے لیے راشن لے جا رہا تھا۔ چونکہ ملک کے اندر دشمن کا کوئی خطرہ نہیں تھا، اس لیے قافلے کی حفاظت کا کوئی خاص اہتمام نہیں کیا گیا تھا۔ صرف 10 گھڑ سوار بیچ دیے گئے تھے۔ شتربان نہتے تھے، ابھی چھاپہ مار اور شبخون مارنے والے میدان میں نہیں آئے تھے۔ صلیبیوں کے یہ 21 آدمی پہلے چھاپہ مار تھے، یا اس سے پہلے صلاح الدین ایوبی نے شبخون کا وہ طریقہ آزمایا تھا جس میں تھوڑے سے سواروں نے سوڈانیوں کی فوج کے عقبی حصے پر حملہ کیا اور غائب ہو گئے تھے۔ اس وار کرو اور باغو کے طریقہ جنگ کی کامیابی کو دیکھتے ہوئے سلطان ایوبی نے تیز رفتار، ذہین اور جسمانی لحاظ سے غیر معمولی طور پر صحت مند عسکریوں کے دستے تیار کرنے کا حکم دے دیا تھا اور دشمن کے ملک میں لڑاکا جاسوس بھیجنے کی اسکیم بھی تیار کر لی تھی۔ لیکن صلیبیوں کو ابھی شبخون اور چھاپوں کی نہیں سوجی تھی۔ کسی نجی قافلے کو ڈاکو بعض اوقات لوٹ لیا کرتے تھے، سرکاری قافلے ہمیشہ محفوظ رہتے تھے، اسی لیے فوجیوں کے رسد کے قافلے بے خوف و خطر رواں دواں رہتے تھے۔ اس سے پہلے بھی اسی محاذ کے لیے 2 بار رسد کے قافلے جا چکے تھے اور اسی علاقے سے گزرے تھے، لہذا حفاظتی اقدامات کی ضرورت نہیں سمجھی جاتی تھی۔ یہ قافلہ بھی خطروں سے بے پرواہ محاذ کو جا رہا تھا اور رات کے لیے یہاں پڑاؤ کر رہا تھا۔ اس سے تھوڑی ہی دور قافلے کے لیے بہت بڑا خطرہ آ رہا تھا۔ صلیبی کمانڈر نے اپنی پارٹی کو ایک نشیب میں بٹھا لیا اور 2 آدمیوں سے کہا کہ وہ جا کر یہ دیکھیں کہ قافلے میں کتنے اونٹ، کتنے گھوڑے، کتنے مسلح آدمی اور خطرہ کیا کیا ہے۔ پھر وہ رات کو حملہ کرنے کی اسکیم بنانے لگے۔ ان کے پاس ہتھیاروں کی کمی نہیں تھی، جذبے کی بھی کمی نہیں تھی۔ ہر ایک آدمی جان پر کھیلنے کو تیار تھا۔ نصف شب سے پہلے وہ 2 آدمی واپس آئے جو قافلے کو قریب سے دیکھنے گئے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ قافلے کے ساتھ 10 مسلح سوار ہیں جو ایک ہی جگہ سوئے ہوئے ہیں، گھوڑے الگ بندھے ہوئے ہیں، شتربان ٹولیوں میں بٹ کر سوئے ہوئے ہیں، سامان میں زیادہ تر بوریاں ہیں اور شتربان کے پاس کوئی ہتھیار نہیں۔